मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे दहशतगर्दी मुल्क की सलामियत के लिए ख़तरा। ठीक है, तो सालमियत के लिए ख़तरा है दहशतगर्दी। दहशतगर्दी है क्या और ये किस तरह से ख़तरा है, ठीक है, इसके बारे में आज हम जानेंगे। ये आपके जो सैम्पल क्वेश्चन पेपर आए हैं उसमें पूछा गया सवाल है। ठीक है, तो हम CBSE की ही आंसर शीट से इसका जवाब देंगे, ताकि आपको पता चले कि CBSE किस तरह से जवाब तहरीर करती है और वो कैसे उम्मीद करती है कि आप क्या जवाब तहरीर करें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं, लिखा हुआ है दहशतगर्दी मुल्क की सालमियत के लिए ख़तरा। खौफ और हरास पैदा करके अपने मकसद के हुसूल के खातिर ऐसा नपातुला तरीक़ा कार या हुकूमत अमली इख्तियार करना जिससे कसूरवार और बेकसूर की तमीज़ के बग़ैर आम शहरियों समेत हर महकमा हदफ को मलूस करते हुए वसी पैमाने पर दहशत और तकलीफ़ और रोब व इज़्तिराब फैलाना दहशतगर्दी है। अब आपको लगेगा मैम कितने ख़तरनाक अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, मेरे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। तो मैं आपको बताती हूँ, कहने का मतलब ये है कि जब हम क्या करें, खौफ हमें फैलाना है ना, लोगों को हमें परेशान करना, हरस करना है। ठीक है, और अपने मकसद में कामयाब होने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ नपे तुले तरीक़ा कार इख्तियार करते हैं, जिससे चाहे कोई कसूर वाला हो चाहे कोई बेकसूर हो, है ना, इसकी तमीज़ किए बगैर ही हम सबको इसके हदफ में, इसके घेरे में ले लेते हैं और सबको परेशान करते हैं, दहशत फैलाते हैं, तकलीफ़ देते हैं, उनके ऊपर रोब करते हैं, इज़्तिराब बेचैनी फैलाते हैं। ठीक है, यही चीज़ें, यानी हम लोगों को क्या करेंगे, परेशान करेंगे, है ना, बेचैन कर देंगे, मुसीबत में डाल देंगे, तकलीफ़ देंगे, है ना, उन्हें टेंशन ज़्यादा कर देंगे कि भाई तुम सोचो, तुम टेंशन में पड़ जाओ कि अरे ये क्या हो रहा है ना, कहीं ऐसा तो नहीं अगला नंबर मेरा है ना, पता नहीं कल मैं जीऊँ या मर जाऊँ। तो ये जो चीज़ें हैं ना, यही क्या कहलाता है, दहशतगर्दी कहलाता है। ठीक है, आगे लिखते हैं, दहशतगर्दी से मुल्क की सालमियत को एक बड़ा ख़तरा है। इसके सबब मुल्क को माली नुकसान तो पहुंचता ही है, साथ ही साथ मुल्क का अमन और अमान और सुकून भी गारत होने लगता है। ठीक है, यानी जब दहशतगर्दी होगी तो इसके लिए क्या होगा, लड़ाई झगड़े, कहीं आगजनी कर दी जाएगी, है ना, कहीं तोड़ा फोड़ी कर दी जाएगी। तो कहते हैं इससे देश को यानी मुल्क को माली नुकसान तो पहुंचता ही पहुंचता है, साथ ही साथ अमन और अमान और सुकून भी गारत हो जाता है ना। जो हमारे दिलों में सुकून होते हैं वो सब भी भाग जाते हैं, हमें भी डर लगा रहता है कि कहीं अगला नंबर हमारा ना हो, है ना, कहीं अब किसी हमारा घर ना जला दिया जाए, है ना, कहीं हमारे पड़ोस में कुछ गलत ना हो रहा हो। तो ये चीज़ें क्या हैं, इससे हमारा अमन और सुकून भी गारत हो जाता है। ठीक है, शहरी ख़ुद को महफूज महसूस नहीं करते हैं और मुल्क की शबा ख़राब होने लगती है ना, यानी मुल्क की जो छवि है वो भी क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है और हम लोग अपने आप को महफूज नहीं महसूस करते हैं, हमें डर लगा रहता है ना। अगर दहशतगर्दी पूरी तौर पर काबू पाने के लिए कोई ठोस कदम ना उठाया गया तो बेशक मुल्क में अफरा तफरी का माहौल बन जाएगा और एक तरह का जंगल राज आ जाएगा, यूँ मुल्क की सालमियत ख़तरे में पड़ जाएगी। ठीक है ना, यानी ये जो दहशतगर्द लोग हैं, जो ये दहशत फैलाते हैं, अगर इनको हमने काबू नहीं किया, है ना, हम सबको ही मिल के काबू करना पड़ेगा। ठीक है, हर चीज़ हम सरकार पे क्यों छोड़ें, है ना, क्या सिर्फ सरकार ने ही ठेका लिया है हर चीज़ का, सफाई तो वो बेचारी करे, पढ़ाई तो वो करे, भाई हम भी तो इस देश के नागरिक हैं, कुछ चीज़ें हमें भी तो अपनी ज़िम्मेदारी में लेनी चाहिए, है ना, हमें भी तो अपने देश को अच्छा करने के लिए, अपने देश को साफ़ सुथरा रखने के लिए, अपने मुल्क को पूरी दुनिया में सबसे ऊंचा पहुंचाने के लिए कि भाई हमारे हिंदुस्तान को अच्छे कामों में, अच्छे नामों में पूरी दुनिया में जाना जाए, तो हमें भी तो उसके लिए कुछ काम करना पड़ेगा ना। ठीक है, सिर्फ छोटी मोटी कुछ बातें करके और सारी तोहमतें दूसरों पे डाल के हम अपने मुल्क की तरक्की नहीं कर सकते। ठीक है, लिखते हैं आगे, आज मुल्क के सामने सबसे बड़ा और संगीन मसला है दहशतगर्दी, जिससे मुल्क को बेपनाह नुकसान पहुंच रहा है। दहशतगर्द तंजीमें अपने ज़ाती मफाद के लिए बम कांड और दूसरी तरकीबकारियों के ज़रिए बेगुनाह आवाम का खून बहाती हैं और मुल्क की तरक्की में मुखल होती हैं।
ٹھیک ہے، کیا مطلب ہوا کہ ہمارے ملک کے سامنے سب سے بڑا اور سنگین مسئلہ کیا ہے؟ دہشت گردی کا، ہے نا، جس سے ہمارے ملک کو بے پناہ نقصان پہنچ رہا ہے۔ اور دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں، یعنی جو یہ پوری سنستھائیں ہیں جو یہ کام کرنے کی ذمہ داری اپنے سر لیتی ہیں کہ ہاں یہ کام میں نے ہی کیا ہے، بتاؤ میرا کیا کر لوگے، لائک، ہے نا، تو کہتے ہیں جو اس طرح کی تنظیمیں ہوتی ہیں یہ اپنا ذاتی فائدہ دیکھتی ہیں، یہ ہمارا یا آپ کا فائدہ نہیں دیکھ رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ صرف اپنا فائدہ دیکھتی ہیں، اور اس کے لیے یہ کیا کرتی ہیں؟ بم پھڑوا دیتی ہیں، ہے نا، اور تمام طرح کی تخریب کرتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ بے گناہ عوام مر جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ لکھتے ہیں، دہشت گردی اور انتہا پسندی ملک کی سالمیت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ پوری قوم اگر دہشت گردوں کے خلاف یک آواز نہ ہوئی تو اس سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یعنی اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ساری قوم کو ایک ہونا پڑے گا، ٹھیک ہے، تبھی ہم ان کی جو یہ الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں نا، ان کا سامنا کر سکتے ہیں، ٹھیک۔ دیکھیں، لکھتے ہیں، دہشت گردی کا کسی مذہب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ کوئی بھی مذہب دہشت گردی کو فروغ دینے کی بات نہیں کرتا ہے، بلکہ تمام مذاہب میں آپ کا فتنہ فساد پھیلانا کیا ہے؟ ایک بڑا گناہ ہے نا۔ کوئی بھی مذہب کے لوگ آپ لے لیجئے، کسی بھی مذہب میں یہ کہیں نہیں لکھا ہے کہ آپ دوسروں کو نقصان پہنچا کے اپنا گھر آباد کریے، ہے نا، تو یہ کیا ہے؟ یہ گناہ ہے۔ چاہے آپ بائبل اٹھا لیں، چاہے آپ قرآن اٹھا لیں، چاہے آپ گیتا لے لیں، کوئی بھی آپ کتاب لے لیں، کسی میں بھی یہ چیز کہیں نہیں درج ہوگی کہ آپ کسی دوسرے کے مذہب کو برا کہیے، آپ کسی دوسرے کو ماریے اور اپنا کام آسان کیجیے، ٹھیک ہے۔ تو لکھتے ہیں، اگر دہشت گردی کے وجوہات کی بات کریں، یعنی یہ دہشت گردی لوگ کیوں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کے پیچھے کچھ خاص وجہ ہیں، جیسے غربت، لوگ جو غریب ہوتے ہیں، ہے نا، وہ غلط کاموں میں آ جاتے ہیں۔ ایک تو غریب ہیں، اوپر سے پھر ان کو بری بری چیزوں کی عادتیں لگ جاتی ہیں، اب انہیں پیسے چاہیے تو وہ الٹے سیدھے کام کرنے لگتے ہیں۔ بے روزگاری، ہے نا، اب اس کے لیے تو سرکار کو قدم اٹھانا چاہیے کہ بھئی بے روزگاری کو کم کرا جائے، ٹھیک ہے۔ انصاف کا نہ ملنا، ٹھیک ہے، اب دیکھیں کئی مرتبہ کیا ہوتا ہے کہ دھوکے سے صحیح لوگوں کو غلط انصاف مل جاتا ہے، تو وہ بھی اب اگر ایسا ہو گیا ہے تو آپ اس کے لیے کہیں نا، آپ الٹا مارنے پہ کیوں؟ پھر وہی والی بات گاندھی جی کی کہ اگر آنکھ کے بدلے آنکھ لیا جائے گی تو پوری دنیا ہی اندھی ہو جائے گی، ہے نا، انہیں انصاف نہیں ملتا ہے تو پھر وہ بدلہ لینے آ جاتے ہیں، ہے نا۔ تعلیم کی کمی، آبادی میں اضافہ ہونا، مذہب کا غلط استعمال، ہے نا، کچھ لوگ مذہب کے نام پہ غلط استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر فرقہ پرستی بھی لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے یہی ساری کچھ چیزیں ہیں، مذہب کے نام پہ ڈرا کے دھمکا کے، ہے نا، اس کا غلط استعمال کر کے، فرقہ پرستی کر کے، ان سب چیزوں کے چلتے کیا کرتے ہیں یہ لوگ؟ دہشت گردی کو بڑھاوا دیتے ہیں۔ ظاہر ہے ہمیں اگر دہشت گردی پر قابو پانا ہے تو ان مسائل کا حل نکالنا ہی پڑے گا، ٹھیک ہے، تو ہمیں کیا ہے؟ ان مسائل کا حل نکالنا پڑے گا۔ اب دیکھیں، آپ کو لگے گا میم یہ تو بڑا بے فضول سا ٹاپک تھا، آپ نے کیوں پڑھایا؟ بیٹا آپ کے سیمپل پیپر میں آیا ہے، اور یاد رکھیے گا جو چیزیں سماج کی ضرورت ہوتی ہے اسی سے ریلیٹڈ ہی آپ کے ایسے پوچھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اسے آپ لوگ پڑھ لیجئے گا۔ اگر کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی کنفیوژن ہو تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ۔